मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। अल्लाह क्या फरमाते हैं, वलिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम, कि जो लोग अपने रब के साथ कुफर करेंगे तो क्या पता चला कि अल्लाह की नजर में मुजरिम वो लोग हैं जो अपने पालने वाले का इनकार करें। समझ रहे हो, जो अपने पालने वाले का इसको तो दुनिया जुर्म समझती नहीं है। तो चूंकि जन्नत अल्लाह ने बनाई, जहन्नम अल्लाह ने बनाई, तो पास भी कौन कर, पेपर जो है ना, जो एग्जाम के लिए जो अल्लाह ने जो पेपर बनाया वो भी अल्लाह ने बनाया है। तो जब तक उस पेपर को फिल नहीं करेंगे, मेरे और आपके कहने से ना कोई जन्नत में जाएगा और ना कोई जहन्नम में। तो अल्लाह कहता है सबसे पहले मुझे मानो। काफिर चूंकि अल्लाह को नहीं मानता, इसलिए अल्लाह के यहां उसका कोई मकाम नहीं है। उसकी जितनी नेकियां हैं, कुरान ने कहा वल्लदीन कफरू अमालुहुम, जो काफिर लोग हैं उनके अमाल की मिसाल का सराबिम बिक़ीअतिन यहसबुहु ज़मआनु माआ, फरमाया जैसे किसी शराब में तुम्हें रेत पे पानी नजर आता है, तुम लालच में वहां तक पहुंचते हो तो वो पानी और आगे चला जाता, वहां पानी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। कहा कि काफिर जो अमल कर रहा है वो उम्मीदें लगा के बैठा है कि मुझे ये मिलेगा। फरमाया जब वक्त आएगा तो करामादिन इश्तद्दत बिही रिहु फी यौमिन आसिफ, एक राख के पहाड़ की तरह तुम्हारी मिसाल होगी कि राख का पहाड़ देखने में कितना बड़ा लगता है मगर उसका कोई वजन नहीं होता, फूंक मारो पूरा पहाड़ उड़ जाएगा। तो ये देखने की हद तक है। इनके अमल में जान नहीं है, क्योंकि ये अल्लाह के लिए नहीं है। किसके लिए नहीं है? ये अल्लाह के लिए, जिसने कायनात को बनाया उसी को नहीं पूछ रहे, जो तुम्हें सुबह शाम नेमतें देता है। अब देखो, कुरान में अल्लाह ने कायनात में गौर करने का हुक्म दिया, साइंसदान भी गौर करते हैं, मगर अल्लाह कहते हैं गौर करके खालिक तक पहुंचो। ये मखलूक में ही उलझे रहते हैं। इसका यह मतलब नहीं कि साइंसदान जो कायनात में गौर करते हैं गलत करते हैं। मैं ये कह रहा हूं कि इतना काफी नहीं है, कायनात में गौर भी करें, लोगों की खिदमत भी करें, लेकिन खालिक तक पहुंचने की कोशिश भी तो करो। आप किसने बनाया, क्यों बनाया, इन दो सवालों का जवाब तलाश करो। आप वो हमसे क्या चाहता है, इस पर कोई बहस ही नहीं है कि वो हमसे क्या चाहता है। वो कहते हैं छोड़ो, ये मौलवियों का काम है, ये मजहबी लोगों का काम है। तो ये अल्लाह के जो पैगंबर दुनिया में आए, सफीर आए, उन्होंने तो यही हमें बताया, इस कायनात में गौर भी करो और खालिक तक पहुंचने की कोशिश भी करो। मैं डॉक्यूमेंट्रीज देखता हूं बसा औकात यूट्यूब पे ना, मुख्तलिफ किस्म की साइंसदानों की जो डॉक्यूमेंट्रीज हैं, बड़ी अजीब अजीब डॉक्यूमेंट्री हैं। यानी जानवरों के बारे में आप तहकीक करोगे, आप हैरान हो जाओगे। समंदर की गहराई में ऐसे ऐसे जानवर पैदा किए हैं जहां अंधेरा है, मगर अल्लाह ने वहां भी जिंदगी पैदा की है। अब गोरे जो डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं उसमें क्या होगा, ऐसी ऐसी कायनात के राजों से पर्दाफाश करेंगे कि इंसानी अकल हैरान की, यार खुदा ने क्या क्या बनाया है। सूरह यासीन में जो अल्लाह ने कहा ना, वहुवा बिकुल्लि खल्किन अलीम, वो हर तरह से पैदा करना जानता है। तो हमारा उन डॉक्यूमेंट, अंग्रेजों की बनाई हुई डॉक्यूमेंट्री को देखकर हमारा ईमान बढ़ता है, बेइख्तियार मुंह से सुभान अल्लाह निकलता है, क्या क्या बनाया अल्लाह ताला ने। मगर गोरे जब ये डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं तो इस पर कोई बहस, उनके मुंह से सुभान अल्लाह नहीं निकलता एक दफा, बस कहते हैं बड़ी अजीब फितरत, नेचर फितरत कह के सब क्या कर देते हैं, टाल देते। गॉड का नाम भी नहीं आता। अल्लाह तो यानी इंग्लिश में भी नहीं कहते कि गॉड कैसा ताकतवर गॉड है। लेकिन अरब जब ये डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं, ये पेश करते हैं, उसमें वो बार बार कुरान मजीद की आयतें चलाते हैं। वफी अनफुसिकुम, जब वो इंसान की बॉडी पे रिसर्च पेश करेंगे आपके सामने तो कुरान की आयत लेकर आएंगे, वफी अनफुसिकुम, तुम्हारी अपनी जान में, तुम्हारे अपनी बॉडी में बड़ी बड़ी निशानियां हैं अल्लाह के वजूद की और अल्लाह को पहचानने की। अफला ताक़िलून, तुम अकल से काम क्यों नहीं लेते। ये जो जंगल है ना, डॉक्यूमेंट्री है, अल्लाह की कसम ये खुद एक बहुत बड़ा उजूबा है। जंगल में जो जानवर अल्लाह ने पैदा किए ना, खुद साइंसदान कहते हैं कि जंगल में शेर दरिंदा ना हो तो इंसान के लिए खुश्की में जिंदगी मुश्किल हो जाएगी। कोई चीज अल्लाह ने बेकार पैदा नहीं की है। ये खुद इसकी अलामत है कि ये कायनात एक निजाम के तहत चल रही है, ये अंधी नहीं चल रही, कोई चलाने वाला है, बड़ी सोच समझ के बनाया उसने एक एक चीज को।
3 حصے اللہ نے پانی رکھ دیا, 1 حصہ خشکی. ایسا بھی تو ہو سکتا تھا 3 حصے خشکی ہو 1 حصہ پانی ہو, یہ اتفاق بھی تو ہو سکتا تھا, نہیں ہوا. اگر یہ ہوتا, دیکھو ڈائناسور تھے نا کسی زمانے میں, ان کی نسل ختم ہو گئی. اس پر تو بحث ہوتا ہے نسل ختم ہو گئی, کیوں ہو گئی, اس پہ نہیں ہوتی. بھائی انسان کو دنیا میں آنا تھا, اس لیے ڈائناسور کو اللہ نے ختم کر دیا. ڈائناسور اگر ہوتے, ہم یہاں بیان سن رہے ہوتے بیٹھ کے, وہ کمبختوں کے منہ اتنے بڑے بڑے تو کھا جاتے, پوری دنیا کو کھا کے ختم کر چکے ہوتے اب تک. اللہ نے آنے سے, انسان کے آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ, یہ باقاعدہ انتظام ہو رہا ہے انسان کے. بھائی اب انسان آ رہا ہے جس کے لیے بنایا, تو چھوٹے چھوٹے رہ جائیں گے, بڑے بڑے ختم, چھوٹے چھوٹے رہیں گے. چھپکلیاں رہ گئیں خواتین کو ڈرانے کے لیے. شوہر سے نہیں ڈرتی, چھپکلی سے ڈرتی ہیں. حیرت کی بات ہے یار, اس پہ حیران ہوں. وہ شوہر بڑی بڑی مونچھوں والا, ایسے بڑے بڑے بلڈر میں نے دیکھے ہیں, پولیس ڈرتی ہے ان سے. بیوی کے سامنے چلتی نہیں, چھپکلی لا کے دو تو بہت ڈر جائے گی. یہ آج سمجھ میں نہیں آیا کہ خواتین کا آج تک جو ہے نا, ان کی دماغ کس اسٹائل سے ان کی سوچتی ہیں, سمجھ میں نہیں آئے. تو اور یہ بھی ٹارزن, یہ بھی دنیا میں ہر چیز کسی سے نہیں ڈرتا, مگر بیگم سے ڈرتا ہے. یہ اس پہ بھی بڑی حیرانگی ہوتی ہے, یار تو پولیس سے نہیں ڈرتا. وہ ہے نا اکبر دبے نہ تھے کبھی برٹش کی فوج سے, چھوڑو یہ موضوع چینج ہو جائے گا. تو اب سمندر کی گہرائی میں, بہت زیادہ گہرائی میں پانی کا اتنا دباؤ ہے کہ انسان وہاں 1 منٹ بھی زندہ نہیں رہ سکتا, جا ہی نہیں سکتے وہاں پہ. لیکن وہاں مچھلیاں ہیں, وہ اتنے دباؤ میں کیسے ہیں بھائی, اور وہاں گھپ اندھیرا. مجھے جب کسی نے یہ بات بتائی نا, بڑے پڑھے لکھے آدمی نے, کہ بھائی سمندر میں روشنی ہوتی ہے نیچے تہ میں, لیکن بعض سمندر اتنی گہرائی میں ہے کہ سن لائٹ وہاں تک نہیں پہنچتی. مجھے قرآن کی آیت یاد آئی کہ قرآن نے ایک مثال دی ہے کہ جو لوگ اللہ پہ ایمان نہیں رکھتے, ان کی مثال ایسے ہے جیسے سمندر کی تہ میں اندھیرے میں ہوں, اور اتنا گھپ اندھیرا کہ ہاتھ قریب سے دیکھنا چاہیں تو وہ بھی دکھائی نہ دے. میں نے کہا دیکھو قرآن کو کیسے پتا چلا کہ سمندر میں اتنی گہرائی بھی ہے کہ جہاں سورج کی روشنی, تبھی تو قرآن مثال دے رہا ہے نا. اس سے پتا چلتا ہے کہ قرآن میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو سائنسی حقیقت کے خلاف ہو. قرآن مثالیں بھی غلط نہیں دیتا, حالانکہ مثال تو فرضی ہوتی ہے, تو فرضی طور پر بھی غلط بیان قرآن نہیں دیتا. کتنی بڑی دلیل ہے یہ قرآن کی حقانیت کی. تو اتنی گہرائی بھی ہے سمندر میں جہاں سورج کی روشنی, حالانکہ پانی تو ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے, بڑے جلدی روشنی کو پہنچاتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ, وہاں روشنی نہیں پہنچ, وہاں بھی مخلوق ہے. اب اتنے اندھیرے میں وہ دیکھتی کیسے, اس میں ایسے ان کی جو ہے نا ریز نکلتی ہیں ان کی باڈی سے کہ ہم اور آپ آنکھوں سے اتنی جلدی بندہ ٹریس نہیں کرتے جتنی جلدی وہ اینٹینے لگے ہوئے ہیں. یہ اینٹینا تو اب سائنسدانوں نے ایجاد کیا ہے, ریڈار وغیرہ, جس سے جہاز کا پتہ چلتا ہے کتنی محنت کے بعد. تو کیا مچھلی نے اینٹینا خود لگا لیا اپنے؟ اس کو بھی تو کوئی بنایا ہوگا کسی نے, کہ اتنے گہرائی میں اتنے دباؤ میں آنکھیں کام نہیں کریں گی اس کی, اس کو ایسے اینٹینے لگا دو کہ کوئی بھی اس کے قریب جائے تو اس کو فوراً, وہ اتنی اسپیڈ میں سفر کرتی ہے ادھر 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 سے ادھر. سائنسدان اس کے بارے میں پوری طرح نہیں جانتے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے ایسے حساس اینٹینے ہیں کہ سائنسدان کوئی بھی مشین جب وہاں تک بھیجتے ہیں تو مچھلی غائب, مچھلی کو پتہ چل جاتا ہے. عام مچھلیاں تو دیکھتی ہیں نا, تو پچھلی طرف سے حملہ کرو تو وہ پیچھے مڑ کے دیکھنے میں ٹائم لگے گا اس کو. یہ مچھلی کیا ہے, اینٹینوں کی مدد سے ٹریس کر رہی ہے, دائیں بائیں کوئی ہے تو نہیں, اپنا شکار بھی اسی طرح پکڑتی ہے, اینٹینوں سے پتہ چلتا ہے اس کو. اور بعض مچھلیاں ایسی ہیں, بعض سمندری مخلوق ایسی ہیں کہ وہ انڈے دینے کے لیے کئی 100 کلومیٹر کا سفر کرتے ہیں. انڈے دے کے وہ مچھلی واپس آئے گی, اور پھر جب اس کے بچے نکلیں گے نا, اتنے کئی ایک سمندر کے کنارے سے دوسرے کنارے پر آئے گی وہ, لیکن اس کے سگنل کام کر رہے ہیں. جب اس کے انڈوں سے بچے نکلیں گے تو وہ وہی چلی جائے.